बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, आज आप हजरात के सामने सऊदी अरब में रहने वाले नौजवान जो कि शादीशुदा है उनके ताल्लुक से वीडियो लेके हाजिर हुआ हूँ। एक साहब है जिसने पूछा है कि मुफ्ती साहब, मैं सऊदी अरब में रहता था और वहाँ रहते रहते मुझको कई साल गुजर गए। इन कई सालों के दरमियान में उसकी बीवी का कदम बहक गया। वो बताता है कि बीवी का कदम बहक गया, तो एक नहीं बल्कि 3 4 5 मर्दों से उसके ताल्लुकात कायम हो गए। अब जो है सऊदी अरब से वो साहब आ चुके हैं। आने के बाद जो है उसने अपनी बीवी को समझाने की कोशिश की, उस रास्ते से हटाने की कोशिश की, लेकिन वो बाज नहीं आई। तो उस शख्स ने अपनी बीवी को घर से निकाल दिया। तो साहिल ने सवाल ये किया है कि क्या घर से निकाल देने से तलाक वाक़ हो गई या नहीं, और क्या अगर तलाक वाक़ नहीं हुई तो उसके इस रवैये की वजह से, फाहिशकारी में मुब्तला होने की वजह से, क्या उसको तलाक देना दुरुस्त होगा या नहीं, शरीयत का क्या हुक्म है। तो देखिए, आपको मैं कुछ उसूली बातें समझाने की कोशिश करता हूँ। अगर आपकी समझ में आ जाए, अल्लाह से दुआ करे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे समझाने की और आपको समझने की और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। देखिए मेरे भाई, जो आप ये कह रहे हैं कि घर से निकाल दिया, सबसे पहले आप अपने जहन नशीन ये बात कर लीजिए कि अगर आप अल्लाह के हुक्म के मुताबिक और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े के मुताबिक अपनी बीवी के हुकूक अदा कर देते तो फिर शायद आपकी बीवी का कदम ना बहकता, शायद आपकी बीवी का कदम ना बहकता। तो चूंकि आप कह रहे हैं कि कदम बहक गया और फिर उसका ताल्लुक कई औरतों, कई मर्दों से हो गया और जो है बढ़ता ही जा रहा है, तो इसमें बुनियादी जो उसके मुजरिम बनते हैं वो आप हैं। अगर आप उसको जो है इस तरीके से तन्हा छोड़ के ना जाते, क्या किया है आपने, चंद कागज़ के टुकड़े कमाए हैं जिसकी बुनियाद पे आपने अपनी इज्जत गंवा दी। इससे एक बात समझ में आती है कि इंसान के पास अगर पैसा हो तो पैसा तो हो सकता है, लेकिन इज्जत पैसे से नहीं होती। पैसा है लेकिन अब आपके पास इज्जत की एक रत्ती भी बाकी नहीं रही, आपकी इज्जत को पामाल किया जा चुका है। वजह क्या है, दुनिया के पीछे लग के बीवी के हुकूक को छोड़ देना, बीवी से जो है किनारा कर लेना। और बीवी से किनारा करने का मतलब क्या है, अल्लाह के हुक्म को तोड़ना और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके को छोड़ना। यहाँ से ये बात समझ में आई है कि जो शख्स अपनी बीवियों को छोड़कर इस तरीके से दूसरे मुल्कों में रहते हैं तो वे जो है अक्सर ऐसे गुनाहों में अपनी बीवियों को मुलव्विस कर देते हैं। इसीलिए शरीयत ने यह हुक्म दिया है कि किसी नौजवान मर्द को अपनी बीवी से 4 माह से ज़्यादा अलग रहने की इजाज़त नहीं है। अगरचे बीवी आपको इजाज़त भी दे दे तब भी आप जो है 4 माह से ज़्यादा अलग नहीं रह सकते। क्यों? इसलिए कि आप जो है माहौल को देखें। आप जिस माहौल में वहाँ रह रहे हैं वहाँ आपकी नज़रें आपके काबू में नहीं रही होगी, वहाँ आप जो है आपका दिल आपके काबू में नहीं रहा होगा। तो चूंकि बीवी ने जज्बात में आके इजाज़त तो दे दी कि आप जाए, मैं आपकी ही इज्जत की मुहाफिज हूँ, हिफाजत करूँगी वगैरह वगैरह, लेकिन जब शैतान ने आके तीर चलाया और उसके सामने किसी गैर महरम को लाके खड़ा किया और उसके दिल में उसके लिए जज्बात पैदा हुए, तो फिर उसका कदम बहकना लाजिम हो जाता है। बहक गया उसका कदम, शैतान ने उसको बरगला दिया, नफ्स जो है उसको अपने अंदर यानी कि अपने कब्जे में ले चुका और उसका कदम बहक गया। तो इसमें जितनी कसूरवार वो है उतने ही कसूरवार, बल्कि उससे भी ज़्यादा कसूरवार आप है कि आपने जो है अपनी बीवी के हुकूक को पामाल किया, अल्लाह के हुक्म को तोड़ा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े को छोड़ा, दुनिया कमाने के पीछे आपने अपनी इज्जत गंवा दी। तो ये तो हो गई वे बातें जिसकी वजह से ये हादसात पेश आते हैं। इसलिए मैं तमाम उन नौजवानों को जो बाहर मुल्कों में काम करते हैं और शादीशुदा है, यही उनको राय दूंगा कि यही मशवरा दूंगा कि वो अपने मुल्क में रहते हुए, अपने बीवी बच्चों में रहते हुए काम करे। अगरचे थोड़ा ही कमाए लेकिन कम अज़ कम अपनी बीवी के, अपने बच्चों के हुकूक तो पूरा करे। सोचो, एक बात ये भी सोचो कि आपको मौत आ गई इतनी दूर रहते हुए, या आपकी बीवी को मौत आ गई या बच्चों को मौत आ गई, भाई मरना तो सबको है,
تو آپ کیا کریں گے؟ ایک دم فوری طور پہ وہاں سے نہیں آ سکتے، ایک دم فوری طور پہ آپ کا جنازہ نہیں لایا جا سکتا، آپ جو ہے اپنے پورے خاندان کی محبت سے محروم رہ گئے، کس لیے؟ چند کاغذ کے ٹکڑوں کے لیے، جبکہ اب وہی کاغذ کے ٹکڑے آپ یہاں بھی کما سکتے تھے، اپنے بیوی بچوں میں رہتے ہوئے ان کے حقوق بھی پورے کر رہے ہوتے، والدین کے حقوق بھی پورے کر رہے ہوتے، بچوں کے حقوق بھی پورے کر رہے ہوتے، بیوی کے حقوق بھی پورے کر رہے ہوتے، لیکن نہیں، آپ کو تو بھوت سوار ہے امیر بننے کا اور دولت کے انبار لگانے کا۔ دولت کے انبار تو آپ لگا سکتے ہیں لیکن عزت نہیں کما سکتے، عزت گوا کے رہیں گے آپ۔ تو یہ تو باتیں ہو گئی وہ جو کہ میں نے تلخی میں کہی ہے۔ اب شریعت کا حکم سن لیجئے، اگر کوئی اپنی بیوی کو گھر سے نکال دے تو اس سے طلاق نہیں ہوتی، اس سے طلاق نہیں ہوتی، صحیح سے سمجھ لیجئے اس بات کو، جب تک کہ لفظ طلاق نہ بولے جائے یا کنائے کے الفاظ نہ آئے۔ جو کنائے کے الفاظ میں بھی یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ یہ صریح کنایا ہے یا پھر جو ہے ایک طلاق والے کنایا ہے، تو اس میں تھوڑی سی تفصیل ہے، اپنے قریبی علماء سے رابطہ کر لیجئے اس بارے میں۔ لیکن یہ جو آپ نے کہا کہ گھر سے نکال دینے سے کیا طلاق ہو گئی یا نہیں، تو اس سے طلاق نہیں ہوتی۔ دوسری بات یہ کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ کیا میں اس کو طلاق دے سکتا ہوں یا نہیں، تو دیکھیے پہلے آپ اس کو سمجھائیں، اس کو سمجھائے کہ بیگم صاحبہ یہ جو آپ کر رہی ہے یہ غلط ہے، اور آپ اس کے مجرم ہیں، اس سے معافی مانگے کہ میں اس کا خطا کار ہوں، گناہ گار ہوں، اور میں تمہارا مجرم ہوں، میری وجہ سے تمہاری یہ حالت ہوئی ہے، میں جو ہے اقرار کرتا ہوں اور میں اپنے جرموں کا اعتراف کر کے تم سے معافی مانگتا ہوں، تم مجھے معاف کر دو، اور آئندہ نیک و کار والی زندگی دونوں مرد بھی اور بیوی بھی دونوں جو ہے نیک و کار والی زندگی گزارنے کی کوشش کرے، عزم کرے، اللہ کے سامنے توبہ طائب ہو۔ تو اس طریقے سے اس کو سمجھائے، اگر نہیں مانے تو پھر سختی کرے، اگر سختی سے بھی نہیں مانتی تو بھی آپ جو ہے اس پہ، ایک تو وہ آپ کی وجہ سے جرم میں مبتلا ہوئی زنا جیسے، دوسرا ظلم آپ اس پہ یہ کریں گے، ایک ظلم تو یہ ہوا کہ آپ نے اس کے حقوق چھوڑے، اس کے حقوق پامال کیے، دوسرا ظلم یہ ہوگا کہ آپ اس کو طلاق دے رہے ہیں۔ بہتر یہ ہے کہ آپ اس کو چاہے سختی سے سمجھا کے رکھے یا نرمی سے سمجھا کے رکھے، یا ماحول تبدیل کرنے کی کوشش کرے، یا اس کو لے کے جماعت میں نکلے، یا کوئی اور کسی بھی طریقے سے اس کو سمجھائے اور اس کو اس دلدل سے نکالے۔ سوچو آپ نے طلاق دے دی، وہ کسی دوسرے کے نکاح میں گئی تو اس کی بھی زندگی خراب کرنے کا سبب آپ بنیں گے، جس کے نکاح میں جائے گی اس کی بھی زندگی خراب کرنے کا سبب آپ ہی بنیں گے، کیونکہ اس کا قدم نہیں رک رہا۔ تو اس لیے آپ اس کو سمجھائے، روکے، اس کا ماحول تبدیل کرنے کی کوشش کرے۔ اللہ کے بندے کم از کم اور بھی نہیں تو جماعت میں لے کے جائے، نماز پڑھے، نماز پڑھائے اس کو، اور گھر کے اندر تعلیم کرے، حیات الصحابہ پڑھے، فضائل اعمال پڑھے، منتخب احادیث پڑھے، اس طریقے سے جو ہے کتابیں پڑھے۔ کئی ساری کتابیں ہیں جو کہ بہشتی زیور وغیرہ ہے، اور بھی بہت ساری ہے، ان کتابوں کا مطالعہ کرے، ان کو پڑھ کے سنائے اور بتائے کہ دیکھیے گناہ میں بھری زندگی گزارنے کے کتنے وبال ہے اور نیک و کار والی زندگی گزارنے کے کتنے فائدے ہیں۔ تو میں آپ کو ایک کتاب بتاتا ہوں، حیا اور پاک دامنی۔ اس کتاب کو آپ اس بیگم کو اپنی لے جا کے پکڑا دیجئے کہ یہ پڑھ لو اور خود فیصلہ کر لو۔ حضرت پیر ذوالفقار صاحب نقشبندی دامت برکاتہم العالیہ کی کتاب ہے حیا اور پاک دامنی، وہ کتاب آپ بھی پڑھے اور اپنی بیوی کو بھی پڑھائے۔ اگر بیوی پڑھی ہوئی نہیں ہے تو پڑھ کے سنائے، انشاءاللہ آپ کی بیوی کی زندگی کا رخ پلٹ کے بالکل نیک و کار والی بن جائے گی۔ اللہ سے ہم بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ ان کو ہدایت عطا فرمائے اور فاحش کاری والی زندگی سے توبہ کی پکی سچی توفیق عطا فرمائے، اور آپ کے بارے میں بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کو جو ہے ان کے حقوق پورے کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔